मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज दिन भर की अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक शोबा तिब से है। WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि तकरीबन दुनिया की निसफ आबादी इस वक्त मुँह की बीमारियों में मुब्तला है, जिससे वाज़े तौर पर मालूम होता है कि आलमी सतह पर मुँह की बीमारियों की रोकथाम के लिए इक़दामात नहीं किए जा रहे। WHO के सरबराह ने मीडिया को बताया कि इस वक्त दुनिया की 45% आबादी यानी 3.5 अरब लोग किसी न किसी तरह मुंह की बीमारी में मुब्तला है। मुंह की बीमारियों में आम बीमारी दांतों की खराबी, उनमें दर्द, मसूड़ों की सूजन और दांतों के गिरने समेत मुंह में दर्द रहना शामिल है, जबकि ख़तरनाक बीमारियों में मुंह का कैंसर सर फहरिस्त है। दुनिया भर में सालाना 3,08,000 अफराद मुंह के कैंसर का शिकार हो जाते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात की रियासत अबू धाबी में पानी में चलने वाली टैक्सी सर्विस का आगाज़ कर दिया गया है। यह अभी टैक्सी सर्विस का निज़ाम खलीज यास और राह के साहिल पर वहां आने वालों के लिए किया गया है। कतर में फुटबॉल वर्ल्ड कप में शमूलियत के लिए जब पोलैंड की टीम मुल्क से रवाना हुई तो एक हैरान कुन मंजर देखा गया। कतर के लिए सफ़र करने वाली पोलैंड की फुटबॉल टीम के जहाज़ के साथ हवा में 2 F-16 तैयारे भी मौजूद थे। याद रहे कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग के दौरान कुछ दिन कबल एक मिसाइल गिरने से पोलैंड में 2 अफराद हलाक हो गए थे। इस वाक़े के बाद से पोलैंड की फ़ौज को हाई अलर्ट पर रखा गया है और पोलैंड के मुकामी मीडिया में फुटबॉल टीम के हमरा लड़ाका तैयारों की रवानगी को भी इसी तनाजुर में देखा जा रहा है। ईरानी मुजाहिरीन ने इनकलाब ईरान के बानी आयतुल्लाह खमीनी के पुराने घर को नजर आतिश कर दिया। सोशल मीडिया वीडियोज़ के मुताबिक ईरानी हुकूमत के सख्त क्रैकडाउन के बावजूद ईरान में मुजाहिरों का सिलसिला जारी है। 1979 के इस्लामी इनकलाब के बानी आयतुल्लाह खमीनी को खराज तहसीन पेश करने के लिए उनके इस घर को म्यूजियम में तब्दील कर दिया गया था। ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स के मुताबिक गुज़िश्ता 3 माह के दौरान अब तक 300 से ज़ायद मुजाहिरीन हलाक हो चुके हैं, जबकि हज़ारों अफराद को गिरफ्तार किया गया है। यूक्रेन के बिजली घर के ग्रिड ऑपरेटर्स ने कहा है कि रूस ने अपने ताज़ा हमलों में तोप खाने और मिसाइलों का इस्तेमाल करते हुए यूक्रेन के तवानाई के बुनियादी ढांचे को शदीद नुकसान पहुंचाया है, जिसकी वजह से मौसम सरमा के आगाज़ में 40% आबादी को बिजली की फराहमी में खलल पड़ा है। मसीहों के मजहबी रूहानी पेशवा पोप फ्रांसिस ने यूक्रेन तनाज़े के हल के लिए सालिसी की पेशकश कर दी है। पोप फ्रांसिस का कहना है कि अमन का ख्वाह हूँ, हर शख्स को तशद्दुद ख़त्म करने, गैर मुसल्लह होने का अज़म करना चाहिए। उनका कहना था कि हम सबको अमन पसंद होना चाहिए। ईरानी हुकूमत ने फ्रांसीसी गाड़ियों की दरामद पर पाबंदी आयद कर दी है। इस हवाले से वजारत सनअत व तिजारत ने बाज़ाब्ता ऐलान किया है। हुकूमती तर्जमान ने कहा है कि ईरान ने फ्रांसीसी कारों की दरामद के लिए कोई इजाज़तनामा नहीं दिया। उनका कहना था कि हुकूमत ने फ्रांस से कारों की दरामद के लिए लाइसेंस का इजरा रोक रखा था। बरतानवी वज़ीर ख़जाना जेरमी हंट ने कसाद बाजारी का सामना करती डूबती मईशत को बचाने के लिए अवाम पर बोझ डालने की तैयारी कर ली है। याद रहे कि बरतानिया में महंगाई और कसाद बाजारी की रोकथाम के लिए शरह सूद में मुसलसल 7वीं बार इजाफा देखने में आया है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में कैथोलिक चर्च में होने वाली जिनसी ज़्यादतियों पर पर्दा उठाया जा रहा है और मुतासरीन की शिकायत के बाद खुद चर्च की जानिब से इस हवाले से रिपोर्ट्स भी शाया की जा रही हैं। बरतानिया, जर्मनी और फ्रांस के बाद अब इटली के कैथोलिक चर्च ने पादरियों के हाथों नाबालिग अफराद के जिनसी इस्तेहसाल से मुतल्लिक अपनी पहली रिपोर्ट जारी कर दी है। चर्च के मुताबिक 2000 के बाद जिनसी ज़्यादती के 600 केसेस वेटिकन में फ़ाइल किए गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 90 मुतासरीन ने 68 अफराद पर जिनसी ज़्यादती के इल्ज़ामात आयद किए हैं। ज़्यादातर मुतासरीन की उम्रें 15 से 18 वर्ष के दरमियान है। बार्सिलोना में पहली बार बूफे 22 से ज़ायद आइटम के साथ पाकिस्तानी और इंडियन खानों का भरपूर स्वाद हबीब विलेज रेस्टोरेंट। फैमिलीज़ के लिए पुरसकून माहौल, कुशादा हाल, शादी ब्याह और दीगर तकरीबात के लिए आइडियल मुकाम। अल्कोहल से पाक और हलाल पकवान हमारी पहचान। शीशा और पूल टेबल के शौकीन के लिए आइडियल जगह। खूबसूरत तरासा बार्सिलोना के साहिल के करीब सेंट्रो कमर्शियल लाबिया में वाक़े हमारा पता ये है। कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के मुंतज़मीन ने स्टेडियम के अल्कोहल बियर की फ़रोख्त पर पाबंदी आयद कर दी है। कतर में फ़ुटबॉल मैचों के लिए इस्तेमाल होने वाले 8 स्टेडियम्स में अल्कोहल बियर की फ़रोख्त पर पाबंदी लगा दी गई है। यूरोप के फुटबॉल सपोर्टर्स ने वर्ल्ड कप मैचों के दरमियान तमाम स्टेडियम्स में बियर की फ़रोख्त पर पाबंदी के फ़ैसले को इंतहाई गलत करार दिया है।
ٹیکنالوجی کی معروف کمپنی تھیرانوس کی بانی الزبتھ ہومز کو سرمایہ کاروں کے ساتھ دھوکہ دہی کرنے کے جرم میں 11 برس سے زائد قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ انہیں دنیا کی سب سے کم عمر ارب پتی خاتون بھی قرار دیا گیا تھا۔ کیلیفورنیا کے ایک جج نے تھیرانوس کمپنی کی بانی الزبتھ ہومز کو اب ناکارہ بلڈ ٹیسٹنگ اسٹارٹ اپ میں سرمایہ کاروں کو دھوکہ دینے کے جرم میں 11 برس 3 ماہ کی قید کی سزا سنائی ہے۔ شنگن ممالک نے بارڈر کنٹرول کی مدت بڑھا دی۔ حالانکہ یورپی عدالت نے حال ہی میں فیصلہ دیا تھا کہ جرمنی، ڈنمارک اور دیگر شنگن ریاستوں کے پاس بارڈر کنٹرول کے سلسلے میں مدت بڑھانے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ عدالت کا کہنا ہے کہ بارڈر کنٹرول صرف اس صورت میں دوبارہ لاگو کیا جا سکتا ہے جب سلامتی کے حوالے سے بہت سے سنجیدہ خطرات موجود ہوں، لہٰذا شنگن ریاستوں کے پاس بارڈر کنٹرول کے اس سلسلے کی مدت بڑھانے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ بارسلونا میں پاسیو دے گراسیا اور کائے دے بونا وسٹا کے سنگم پر ایک شخص 7ویں منزل سے گر کر شدید زخمی ہو گیا اور ہسپتال کلینک میں سیریس حالت میں داخل ہے، جہاں اس کا علاج جاری ہے۔ اسپین میں بچوں کی پیدائش سے کہیں زیادہ اموات ہوئی ہیں۔ کرونا وبائی امراض کے ساتھ اموات کے نئے ریکارڈ قائم ہوئے ہیں۔ 2020 میں 1,50,000 سے زائد لوگ کرونا وائرس کی نظر ہوئے اور 2021 میں 1,13,000 باشندے دنیا فانی کو چھوڑ گئے۔ اعداد و شمار کے مطابق اسپین بچوں کی پیدائش کا کمی کا شکار ملک ہے اور بچوں کی پیدائش سے زیادہ اموات اس ملک میں ہو رہی ہیں۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ بارسلونا میں کرائے کے فلیٹس اور مکانات میں سے 36% بہت زیادہ مکانات کے مالکان کی ملکیت ہیں۔ میٹروپولیٹن ہاؤسنگ آبزرویٹری کی ایک رپورٹ کے مطابق شہر کے 38.5% مکانات کرائے کے لیے ہیں۔ جہاں تک مجموعی طور پر شہر میں ہاؤسنگ اپارٹمنٹ کا تعلق ہے، اس وقت 7,54,326 فلیٹ ہیں اور اس میں کرائے پر کل کا 38.5% ہے، یعنی 2,90,416 فلیٹ ہیں، جن میں 36% ایک سے زیادہ مکانات کے مالکان کی ملکیت ہیں۔ بارسلونا سٹی کونسل کے مطابق شہر میں تقریباً 7,20,000 لوگ کرائے کے مکانات میں رہتے ہیں۔ کاتالان علاقے ینارس دل بائیس میں سے 32 پر 2 کاروں کے تصادم کے نتیجے میں 2 افراد ہلاک ہو گئے اور مزید 4 افراد زخمی ہو گئے، جن میں سے ایک کی حالت تشویشناک ہے۔ اس حادثے سے کاتالونیا انٹرسٹی نیٹ ورک پر 146 افراد اب تک ہلاک ہو چکے ہیں۔ پاکستان اور یورپی یونین نے مائیگریشن اور افراد کی آمد و رفت پر اپنے 2 طرفہ تعاون کو مضبوط بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ معاہدہ 14 نومبر کو یورپی کمیشن برائے داخلہ کی امور یلوا جوہانسن کے 2 روزے دورے پاکستان کے بعد طے پایا ہے، جس کے دوران انہوں نے حکومت، قانون نافذ کرنے والے اداروں اور اقوام متحدہ کے اداروں کے ساتھ ملاقاتیں کی تاکہ مائیگریشن اور سیکورٹی کے وسیع سلسلے پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ یورپی یونین کی کمشنر جوہانسن نے پاکستان کی وزیر مملکت برائے خارجہ امور ہنا ریوانی گھر سے ملاقات کی اور کہا کہ وہ سکلڈ پاکستانی شہریوں کے لیے یورپی یونین کے رکن ممالک میں کام اور رہائش کے لیے پاکستان کے ساتھ ٹیلنٹ پارٹنرشپ کے منصوبے کو تیز کریں۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب کرے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔